बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाक कश्मीर टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान सगीर अहमद। अच्छा, आज वीडियो सारा ये जो पॉलिटिकल तमाशा हुआ है 24 से 36 घंटों के अंदर, वो सारा एनालाइज करने के बाद, मैं एक आम आदमी हूँ लेकिन फिर भी एनालाइज करने के बाद एक मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहता हूँ कि ये सारा क्या हुआ है और ये क्या होने वाला है। तो अब ये है कि कल आपने देखा होगा कि कल जब 4 बजे अदालत ने टाइम दिया था कि इजलास शुरू होगा, पंजाब असम्बली का वोटिंग शुरू होगी, फिर तो उसके बजाय वो 6 बजे पे लेके गए, 6:30 पे लेके गए। वो उसी दौरान जब इजलास शुरू हुआ पंजाब असम्बली का, तो उसी दौरान आपको टीवी पे एक खबर नज़र आती है कि जी जो ना GHQ के अंदर कौमी सलामती के ऊपर जो ना इजलास तलब कर लिया गया है जी। कौमी सलामती अंदरूनी और बैरूनी, अब ये क्यों तलब हुआ और इसी टाइम पे ही क्यों तलब हुआ, ये तो समझ में आती है भाई, क्योंकि अब ये जो सारा तमाशा पॉलिटिकल तमाशा चल रहा है तो उसमें कुछ चक्कर चलाना था, तो वो चक्कर चला। फिर वो इतना भूंडा चक्कर चला कि वो मतलब एक आम आदमी भी ये समझ सकता है कि ये कैसे हो सकता है कि एक बंदे के पास 100 रुपया है और एक बंदे के पास 70 रुपया है, तो कैसे बराबर हो सकते हैं भैया। तो ये वो बात है। लेकिन फिर वो एक ख़त लेके आते हैं, ये ख़त भी जाली है। ये मुझे नहीं लगता कि कोई चौधरी शुजात से जाके ये अंगूठा लगवा के ले आए, ये भी इन्होंने खुद ही कोई चक्कर चलाया हुआ कतरी ख़त भी तो आया है ना, तो इसी तरह ये ख़त भी आ सकता है भाई। तो अब सीन ये हुआ है कि अब ये किसको काबिल कबूल नहीं था ये प्रोग्राम, ये जो चौधरी परवेज़ अलाई जो वज़ीर आला बन रहे थे PTI की तरफ से, तो ये हाजी साहब को बुरा लग रहा था भाई। ये हाजी साहब हज करके आए हैं, मुझे तो ये लगता है कि वहाँ ये कमिटमेंट करके आए हैं, उससे वो जिसको पत्थर मारते हैं ना, उससे शायद कोई पूरी आशीर्वाद लेके आए हुए हैं। तो ये आके जो है ना मुल्क में ये ड्रामेबाजी, ये पॉलिटिकल तमाशा, कोई इंजीनियरिंग, कितने लोग इन्होंने छोड़े हुए हैं जी इंजीनियरिंग के लिए, तो अल्लाह माफ़ करे। तो बहरहाल कहते हैं कि हमारा नाम भी नहीं लो, काम भी हम करें सरेआम और सरेआम हमारा नाम भी नहीं लो। चलो नहीं लेते, मैं काफ़ी ट्वीटों में तो ले चुका हूँ, लेकिन चलो नहीं लेते। तो बाकी सब समझदार हैं कि हज करके कौन आया हुआ है। खैर, तो ये उन हाजी साहब को काबिल कबूल नहीं था। इस वजह से एक वजह तो हाजी साहब की पर्सनल है कि अक्टूबर में जो है ना तैनाती, वो आगे एक्सटेंशन चाहते हैं हाजी साहब। वो पता नहीं क्या करना चाहते हैं इस मुल्क के साथ, मुझे नहीं समझ आती है कि ये सारा कुछ बेड़ा गर्क करके उसके बावजूद पता नहीं ये क्या चाहते हैं इस मुल्क से, इस मुल्क के साथ क्या करना चाहते हैं। हालांकि ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। लेकिन मैं एक साथ में एक बात और भी बता दूँ, मैं किसी बुजुर्ग का वो वीडियो सुन रहा था, तो उसने, मेरा ख्याल में उनका नाम था अशफाक हसन, तो उन्होंने ये कहा था कि ये जो पाकिस्तान है ना, ये पाकिस्तान इस तरह आप समझें कि ये पाकिस्तान ना, जैसे अल्लाह ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी जो है ना मोइज़े में पैदा की थी, इसी तरह पाकिस्तान भी अल्लाह ने मोइज़े से पैदा किया है। और उन्होंने ये भी कहा था कि वो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी को जिन लोगों ने साजिश करके कत्ल किया, जो नुकसान पहुँचाया, तो अल्लाह ने उनको इबरत का निशान बना दिया। तो अब भी ये हाजी साहब हज तो करके आए हैं, लेकिन ये शायद सारी बातें भूल गए हैं कि बाद में क्या अंजाम होना है। क्या भाई, मर जाना है, एक दिन सबने मर जाना है। तो खैर ये एक बात थी। तो जो मंसूबा है वो ये है कि इसको इतना लटकाओ। अब ये जो फैसला देने जा रहे थे, सुप्रीम कोर्ट जो है ना फैसला ही तकरीबन करने वाली थी, देने जा रही थी, तो बीच में जो है ना ब्रेक करवा दिया, वो फैसला नहीं देने दिया। और ये हाजी साहब ने, क्योंकि हाजी साहब को अंकल साहब का फ़ोन आया कि ये इस तरह का जो है ना फैसला काबिल कबूल नहीं है जी।
تو انہوں نے یہ ساری گیم کر دی بھائی، یہ منع کر دیا. اب یہ اس لیے ڈیلے کروایا ہے کہ کیونکہ اب ان کے پاس ایک ٹائم بچ گیا ہے، یعنی 24 سے 36 گھنٹے یا 48 گھنٹے آپ کہہ سکتے ہیں، یہ بیچ میں ٹائم ہے. اس میں کچھ یہ انہوں نے کرنا ہے تاکہ یہ مزید شاید کوئی نیا قانون لے کے آ جائے، کوئی چیز نکال کے لے آئیں گے، ایسے نہیں ایسے ہے تو پھر کوئی گیم ہو جائے گی. لیکن اب لوگ بہت غصے میں، یعنی کہ ہم نے ووٹ دیا، ہم خود غصے میں، بھائی ووٹ دیا اس کی حفاظت ہم کریں گے اور 100% کریں گے. ان کو حاجی صاحب کو یہ باہر روڈوں کے نظارے نظر نہیں آتے کہ یہ کتنے لوگ باہر آئے ہوئے، تو یہ اس طرح جو ہے نا نہیں ہو سکتا. زبردستی زور زبردستی نہیں کر سکتے اور کوئی بھی نا پبلک کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکتا. تو آپ جو مرضی کر لیں، جو آپ کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں ہوگا. اور اب دیکھیں مریم جو ہے نا صفدر، آپ کو مریم نواز کہتی ہے لیکن بیسکلی مریم صفدر ہے. انہوں نے ٹویٹ کیا اور دھمکیاں دینی شروع کر دی سپریم کورٹ کو، اور اوپر سے انہوں نے جو ہے نا یہ ایک بل پاس کروایا کہ جو ہے نا یہ مریم کا پہلے آپ یہ ٹویٹ دیکھیں، ٹویٹ بھی کیا اس نے. اور اب اوریہ مقبول جان کا میں نے ٹویٹ دیکھا کہ بھائی انہوں نے ایک بل پاس کر لیا ہے، یہ امپورٹڈ حکومت نے، کہ اثاث فروخت کرنے کا بل پاس کیا ہے. اب ذرا اندازہ کریں، پتہ نہیں کیا کیا فروخت کریں گے، لیکن ایٹمی اثاثہ بھی ہے پاکستان کا بھائی، جو ہمارے ٹیکس پیئر کے پیسوں سے جو ہے نا چل رہا ہے یہ. اور اس پہ اگر ہم ایٹمی اثاثوں پہ بات کرتے ہیں تو DGISPR آ کے بولتا ہے کہ بھائی ان پہ آپ بات نہیں کریں. بھائی کیوں نہیں کریں بھائی؟ ہمارے ٹیکس پیئر کے پیسوں سے آپ کی سیلری جاتی ہے، ایٹمی پروگرام چلتا ہے، یہ سارا کچھ، تو ہم کیوں نہیں بات کر سکتے؟ اور ہمارے ہاتھ تو بولنے کے لیے یہ ایک سوشل میڈیا ہی ہے جس پہ ہم بول سکتے ہیں. تو جو ہم بول رہے ہیں تو ہماری بات بھی سنی جائے، ٹھیک ہے نا؟ تو ہم یہ سمجھتے ہیں بھائی. اور یہ آپ کل سے آپ ہمیں سڑکوں پہ دیکھ رہے ہیں، تو دیکھیں احتجاج. اور اب کی باری جو یہ سپریم کورٹ کے لیے انتظار کر لیتے ہیں پیر کو کیا فیصلہ دیتی ہے، تو اس کے بعد اگر فیصلہ میں انصاف ہوتا ہوا نظر نہ آیا تو پھر جو ہے نا پوری عوام کی نظریں GHQ کی طرف ہیں کہ وہاں جا کے شدید احتجاج کریں گے. اب وہی ایک بچتا ہے اور سب کو پتہ چل گیا کہ وہیں سے سارے فیصلے ہو رہے. کوئی جو ہے نا اپنی اتھارٹی کسی کے پاس نہیں ہے، وہیں ایک طاقت ہے. تو حاجی صاحب ذرا یہ بھی خیال کیجئے گا کہ انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے. اگر نظر نہیں آیا تو پھر ادھر بھی سارے لوگ آئیں گے. تو میں نے کہا یہ بتا دوں، انہوں نے پہلے جو ہے نا انصار عباسی کو لانچ کیا کہ جی جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کر لیا جی نرم داخلت کا. پھر لانچ کیا کامران خان کو کہ جی میرے DGISPR سے بات ہو گئی ہے تو یہ خبر جھوٹی ہے. یہ سارا انہوں نے خود ہی چکر چلایا ہے. ایک کو لانچ کیا پہلے، پھر دوسرے کو لانچ کیا، یہ سارا چکر چلا کے یہ سارا کرا کے، اور مجھے نہیں لگتا کہ اس سے کا کوئی آؤٹ کم آئے گا، کوئی نتیجہ برآمد ہوگا، کچھ نہیں ہونے والا ہے. تو یہی ہے بس، یہ تماشا ہی، پولیٹیکل تماشا ہی چلتا رہے گا. اسی لیے اس کا نام بھی میں نے پولیٹیکل تماشا ہی رکھ دیا ہے. تو ابھی تک کے لیے اتنا. ناظرین، اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. خدا حافظ.